जी अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। अच्छा जी, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अपना ख्याल रखा करें, हमें भी दुआ में याद रखा करें। दूसरी बात, आज है 12 मुहर्रम, 10 मुहर्रम गुजर गई, तो आज इंट्रो किया है व्लॉग का। और सबसे पहले कि चांद रात से लेकर 10 मुहर्रम तक हमने मुसलसल व्लॉग्स किए और अपलोड किए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारे के सारे व्लॉग्स अच्छे लगे होंगे। कमेंट करके बताएं व्लॉग कैसे लगे कैसे नहीं। वैसे जितनी मैंने मेहनत की है अच्छे तो लगने चाहिए। जो अलामा साहब से छुप के वीडियो और जो नोहा खानी सारे बनाए हैं, क्लिप्स लिए थे, उम्मीद है कि आपको अच्छे लगे होंगे। तो कमेंट करके आपने लाजमी बताना है कि आपको सबसे अच्छी कौन सी मजलिस लगी और कौन सा नोहा खाना सबसे अच्छा लगा। और आपने लाजमी जो है वो कमेंट करना है और आपने देखना है सारा। उम्मीद है कि आपको सारा लगा। कमेंट करके बताना है कि हमें अच्छा कौन कौन सा नोहा खाना अच्छा लगा है, क्या चीज़ अच्छी लगी है क्या नहीं। तो सबसे पहले 10 दिन गुजर गए, आज आपसे कहूँगा कि लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, दबा कर शेयर करें। तो अच्छा जी, आज सीन ये है कि 10 मुहर्रम गुजर गया, आज है 12 मुहर्रम। आज है गुलों की न्याज हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। तो वो फ्रूट वगैरह लेकर आए हुए हैं सारा। तो चलते हैं, आपको फ्रूट वगैरह दिखाते हैं। उसके बाद जब पैकिंग करेंगे वो दिखाएंगे। तो जब इमाम बारगाह में जाएंगे तो फिर आपको सारा दिखा कर उसके बाद व्लॉग को एंड करेंगे। अगला सीन आपको बताएंगे कि अब हफ्ते में कैसे व्लॉग है, क्या रूटीन, सब कुछ आपको बताएंगे। चलते हैं, आपको फ्रूट दिखाते हैं। सारा फ्रूट, केले, खरमानियाँ, आम, फिर खरमानियाँ और ये खजूरें, ये पैक करते हैं फिर आपको दिखाते हैं साथ। अच्छा जी, शावर वगैरह ले लिया, कपड़े वगैरह चेंज कर लिए। टाइम मेरे ख्याल से हो रहा है 5 साढ़े 5 का। तो फ्रूट वगैरह पैक करें, चलते आपको दिखाते हैं। उसके बाद इमाम बारगाह के जाएंगे, फिर मिलेंगे। अच्छा जी, फ्रूट वगैरह पैक करें कर लिए। इमाम बारगाह जाकर मिलते हैं आपसे। सोच के जाते नहीं शैतान नजफ में। अब शैतान भला जाए भी वहां तो क्यों है। मसमस कौन है जिस भरे हुए मजमे में सबसे पहली आवाज उसकी मिंबर तक आ जाए। शैतान जाए भी साथ वालों तो क्यों जाए। आदम जो बनाता है कि वो ही तो यही है। हाय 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 हाय। आदम तो नसीहा है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। इमाम हुसैन जी कराम जी कराम जी कराम। आदम तो नसीहा है। आदम जो बनाता है वो ही तो यही है। चलो चलते चलते हवा के झोंके की तरफ बात याद आ गई। जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम के पास ये शैतान बलून आया। अल्लाह का मासूम नबी हुज्जत रसूल बरगज़ीदा है। तो आवाज़ के कहता है सरकार आप अल्लाह के बड़े प्यारे हैं, लहने दाऊदी है आपके पास, आप ज़बूर बड़े लहन में सुनाते हैं, तो अल्लाह से मेरी सिफारिश तो करें। जी क्या? अल्लाह से कहें मुझे माफ़ी मिले न मिले इतना तो शैतान होके भी जानता है। हुज्जत सिफारिश करे तो वो माफ़ कर सकता है। हाय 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 हाय। इमाम हुसैन आपको सलामत है। तो जनाब दाऊद ने राब्ता किया, परवरदिगार ये माफी मांगने आया मेरी बारगाह में। ऐ मेरे प्यारे दाऊद, मैं ऐसा जानता हूँ ये मदद कर रहा है। भाई आपके क्या कहने हैं, भाई आपके क्या कहने हैं। साबित हुआ ना ये जिक्र। हाँ हाँ, ना मजमू को मोहताज है वक्तों में। मेरे प्यारे दाऊद ये मक्र कर रहा है। वाले वाले कैसे? अच्छा दाऊद, अगर तू आजमाना चाहते हैं तो इसे कह आदम के सजदे का इनकार किया था ना, आदम तू सजदा का माफ कर दो। नहीं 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 नहीं, इसमें बोलना चाहिए था। ये आपने मायूस कर दिया है। या तो ये इतनी क्लास वाली बात आपने पहले ना दी होती तो मैं ये बात शुरू नहीं करता है। वरना फिर आपको दोबारा भी उस मयार पे बोलना पड़ेगा। आदम तू सजदा कर, माफी मिल जाएगी। क्योंकि मगर कर रहा था ना, इसे पता था कि अल्लाह की तरफ से हजारों साल पहले
دنیا سے چلے گئے. جناب داؤد نے اپنے خاطر پیش کی پروردگار کو یہ ہیلا کر رہے ہیں. اللہ کی آواز ہے کوئی بات نہیں میں بھی تو اللہ ہوں. اسے کہے آدم و حوا نہیں ہے نا ان کی قبریں ڈھونڈ قبر کو سجدہ کر. امام حسین آپ کو سلامت رکھے. آدم کی قبر ڈھونڈ. بھائی کہہ دو جملہ آدم کی قبر ڈھونڈ پھر کر سجدہ. توجہ آواز سے کہتا ہے آدم کو سجدہ کیا نہیں آدم کی قبر کو کیسے کرو. تو وہیں سے مجھے پتا چل گیا کہ اللہ کا منکر بھی وہی ہوتا ہے جو حجت کا منکر ہوتا ہے. اللہ اکبر. امام حسین آپ کو سلامت رکھے ہیں. دوسرا ہلا کیا جی آدم کی قبر پتہ نہیں معلوم نہیں ہے کہاں پہ یا اللہ جب کہا کہ آدم کی قبر ڈھونڈ سجدہ کر. ہم بھائی تحفہ تو میں آسمان سے آگے کا دینے جا رہا ہوں. ماشاءاللہ اللہ کرے یہ عزت دار کاروان قبول کر لے اور اپنے حصے کی خیرات اپنے نسلوں کی سمیت کے لے جائے. میرے بچے میری دے دے مجھے اتنا ہی پیارا جتنا سارا بچہ پیارا ہے. سیدہ تیری زندگی دراز فرمائے ہیں. آواز سے کہنے لگا قبلہ وہ آدم کی قبر کا تو پتہ نہیں ہے معلوم نہیں ہے کہ آدم کی قبر کہاں ہے. حالانکہ مکر تھا فریب تھا. یہ ممکن ہے کہ شیطان کو پتہ نہ ہو کہ آدم کی قبر کہاں ہے. اللہ نے کہا کوئی بات نہیں داؤد اگر یہ مکر کر رہا ہے تو میں بھی تو اس کا اللہ ہوں. واللہ خیر الماکرین. میں بہترین مکر کرنے والوں کا بھی بہتر سے بہتر ہوں. اچھا پالنے والے کیا جواب دوں. آوازیں اگر اس آدم کی قبر نہیں ڈھونڈ رہی نا اسے کہے جہاں کھڑا ہے نا وہیں بیٹھ جائے تھوڑی سی مٹی اکٹھی کرے اسے کہے یہ آدم کی قبر ہے سجدہ کرے میں معاف کر دوں گا. اللہ کیا فرمایا آپ نے چراغ روشن. ہاں چراغ روشن سے بھی ایک بات یاد آ گئی. بیٹا بیٹھ جائے. چراغ ماسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو لائٹیں جلا رہے ہیں تو اصل میں یہ بارگاہ کے چراغ روشن. بالکل صحیح فرمایا. یہی تربیت ہے اس مسجد کی کرنی چاہیے. یہ لائٹیں نہیں ہیں یہ بارگاہ کے چراغ ہیں. آپ اس سے قیمت بھی ممبر تک پہنچا دیجیے. 14 چراغ دیکھے ہیں میں نے علم کے پاس. جو تھوڑے اپنے نصیب کی گل ہے نا. 14 چراغ دیکھے ہیں میں نے علم کے پاس. ثابت ہوا خدا بھی ہے غازی کے قرب میں. اللہ شیطان تھا آج بھی شیطان ہے. عزادار نہ بولے جملوں پہ کون بولے گا. ایک نفس مصنون ہے اس میں 2 مصرے کہوں گا میں وہ جملے مسائل کے دعوت دوں گا. سید آپ کو سلامت رکھیے. آدم بھی ہے اور نوح بھی اطراف میں دیکھو. آپ بات بھول گئے ہیں میں بات نجف کی کر رہا ہوں. ہے اس کے الہی کا قلم دان نجف میں اللہ کے بندوں کا ہے ایمان نجف میں. حق تو نہیں کہ بھائی یار کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو مجھے یاد ہے وہ مسئلہ سنا کے جاؤں گا. گھر والی بات ہے کل بلائیں کل پھر آ جاؤں گا. امام حسین آپ کو سلامت رکھے. ہے اس کے الہی کا قلم دان نجف میں اللہ کے بندوں کا ہے ایمان نجف میں. اب عرش سے آواز یہ آئی تھی کہ میں ہوں. شبیر نے جب پڑھا تھا قرآن نجف میں اللہ کے چہرے کو ہی سجدہ ہے یقیناً یہ سوچ کے جاتے نہیں شیطان نجف میں. اب اللہ کرے زبان کو بولے جس کا بولنا علی کو اچھا لگتا ہے مصرع کھولوں گا نہیں بھائی جان. اتنے پیارے کلاس کے بچنے کی توہین ہے انسلٹ ہے مصرع کہنے سے پہلے کھول دیا جائے. میں آپ کا رکھ رکھاؤ رکھ رہا ہوں تو آپ بھی مجھے مایوس نہیں کریں گے اکیلا نہیں کریں گے. آدم بھی ہے اور نوح بھی اطراف میں دیکھو. ایک طرف آدم ہے ایک طرف نوح ہے. آدم بھی ہے اور نوح بھی اطراف میں دیکھو. تخلیق نبوت کا ہے سامان نجف میں. اللہ سیدہ سے ملا وہ بتا کون ہے جس کی آمد سے اس فرش
के वस्त्र में उसका घर है बसा, वो बता कौन है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह। ना एक्सपेरिमेंट नहीं करते, मैंने कौन सा शोर लगाना है, वो बिल्कुल परफेक्ट चल रहा था। इमाम हुसैन आपको सलाम है, बिल्कुल ठीक है, पीछे हो जाओ। कायनात की मलका आपको सलामत रखे। जिस्म रखता नहीं किबरिया अर्श पर, जो नबी से मिला वो बता कौन है? जिसकी आमद से इस फर्श के वस्त्र में उसका घर है बसा, वो बता कौन है? कौन होता है सच्चा इमाम, सारे नबियों का मुश्किल में मुश्किल कुशा? है किसी के पास ये फज़ाइल तो ले आ, है किसी के पास ये क्राइटेरिया तो ले आ। मैं इमाम ना मानूं तो मैं मुझे, वरना उस इमाम जिसे अल्लाह ने बनाया है, मुस्तफा ने दिखाया है, जो आपके लिए मिसरा पढ़ रहा हूँ। कौन होता है सच्चा इमाम, जिस्म रखता नहीं किबरिया अर्श पर, जो नबी से मिला वो बता कौन है? जिसकी आमद से इस फर्श के वस्त्र में उसका घर है बसा, वो बता कौन है? सारे नबियों का मुश्किल में मुश्किल कुशा। बुजुर्ग दुआएं कर देंगे तो कुछ बहुत आ जाएगा। सारे नबियों का मुश्किल में मुश्किल कुशा, जो असल से हुआ वो बता कौन है? जिसने दोषे मोहम्मद पे रख के कदम तोड़े झूठे खुदा, वो बता कौन? इमाम मर जाऊं जुमला ना पढ़ सकूं। कुलखानी मास्टर साहब आपके गांव में किस वक्त होती है? तदफीन के बाद, जनाजा दफन हो जाए, अल्लाह ना करे किसी का परदेश में कोई मर जाए, डेड बॉडी पाकिस्तान में आनी हो, 2 दिन लग जाए, 4 दिन लग जाए, 6 दिन लग जाए, स्टरलाइज करके वो बॉडी संभालते हैं। लेकिन जब तक पाकिस्तान नहीं पहुंचती, तदफीन नहीं होती, तब तक कुलखानी नहीं होती। यानी तदफीन के अगले दिन कुलखानी होती है। रखो मेरे सर पे कुरान, 11 मुहर्रम हाथों में रस्सियां पहनकर, मरहबा मरहबा मरहबा, मर जाऊं जुमला न पढ़ सकूं। आज रावलपिंडी में हमजा चौधरी इतनी इबादत हुई है इस फिक्रे पे, मर जाता फिक्रा न पढ़ सकता। सैयदा तेरा मातम कबूल फरमाए। 11 मुहर्रम हाथों में हथकड़ियां पहनकर, बल्कि 12वें इमाम का फिक्रा है खारदार तारे पहनकर, नंगे सर अली की बेटी जनाब फिजा से फरमाती हैं, इन्होंने लाशें दफना लिए, अम्मा इनसे कहे तुम नहीं दफना सकते, हमें बेलचे दे दो। है कोई तड़प के हाय करने वाला, है कोई गरीब बन के रोने वाला? मर जाऊं जुमला ना पढ़ सको। कोई सुन्नी भाई बैठा है ना, बेशक रोए ना, लेकिन मेरा जवाब जरूर सुने। मक्तल आले मोहम्मद की जितनी किताबें के नौकर दिखाने के लिए तैयार है। मैं अभी मिखरफ से रिवायत पढ़ रहा हूँ भाईजान। जब 11 मुहर्रम अली की बेटी ने कहा ना, तुम नहीं दफनाना चाहते, हमें बेलचे दे दो, 2 लम्हे हमारे हाथ खोलो। अल्लाह की कसम है, शेबर शराब के नशे में नाचता था और हंस हंस के कहता था, लाशें तो मुसलमानों के दफनाई जाती हैं। मरहबा मरहबा मरहबा, आज़म अल्लाह हो जुलकुम। है कोई तरफ के माहूल करने वाला? नबी का बेटा है, कमीने कहते हैं मुसलमानों के लाशें दफनाई जाते हैं। अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। सादात है, सादात कायनात का दस्तूर है। शिया सुन्नी मुस्लिम गैर मुस्लिम की बात ही नहीं, कि जब भाई का जनाजा होता है ना, बहन तड़पती पड़ा है, लेकिन तहलीज के अंदर रह जाती है। जनाजा बाहर आता है तो जनाजे के साथ बहनें बाहर नहीं आती। है कोई जो दोबारा तड़प के हाय करे? ये कोई अजीब जनाजे है, जनाजे पड़े रहे, बहनें शाम चली गई। मरहबा मरहबा मरहबा, अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए, अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। मर जाऊं जुमले न पढ़ सकूं। चल तेरी आंखों को देखकर एक फिक्रा इजाफी और कहता हूं, 64 जनाजे, मर जाऊं जुमला न पढ़ सकूं, बल्कि यूं कहूं 72 जनाजे अली की बेटी ने रेत पर छोड़े। है कोई तलब के मातम करने वाला? है कोई जो बेसाख्ता मातम करने वाला हो? माफ कर दीजिएगा साथ वालों, मैं तुम्हारा मिजाज बेहतर जानता हूँ। अल्लाह ने तुम्हें हकीकतन अज़ादार बनाया है। अल्लाह करे ये अज़ादारी की अमानत तुम्हारी नस्लों में क़यामत तक चलती रहे। 72 जनाजे वकार अली भाई अली की बेटी ने रेत पर छोड़े। है कोई जो है करे? 64 जनाजे ऊंटों पर सवार कर लिए। मरहबा मरहबा मरहबा, अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए, अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। अब अगला जुमला भी कह दूं, जो रेत पर थे उनके कफन कोई नहीं थे।
پر تھے ان کی چادریں کوئی نہیں تھی. اللہ کرے مر جاؤں جملہ نہ پڑھ سکوں. اور سیدو غیر سیدو اب جو علی کی بیٹی کربلا سے چلی ہے نا, نہ ہوتی میری آنکھیں نہ پڑتا مقتل کے یہ جملے. رونے والوں ایک ایک قدم چلتی ہے, مڑ مڑ کے قاضی کو دیکھتی ہے. اعظم اللہ حجورکم, اعظم اللہ حجورکم. آ گئی 12 کا دن ابھر آیا. آج کے دن کے 2 فکریں تمہیں سناؤں, پھر تم بھی ماتم کرنا, میں بھی ماتم کروں گا. سیدو خیر سیدو, 10 محرم بڑے مسائل ہوئے ہیں, بڑے مسائل. ایک تو طلب کی ہائے بلند کر دو ایک دفعہ پھر, تاکہ حسین کی ماں راضی ہو جائے. عزادارو 10 محرم کاروائی بڑے احمد بھائی مسائل ہوئے ہیں, تھوڑے مسائل ہیں. جسے انگلی پکڑ کے چلنا سکھاتی رہی, اسی کی لاش میں قاتل تازیانے مارتا رہا. اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. شمع کے وہ روئے جسے پتہ نہیں ہے 12 محرم ہوا کیا ہے. اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. اور سال پہ ماتم کرنے والے, تھوڑی مصیبت تھی جسے 18 سال برکے میں پاتی رہی, اسی کے سینے سے برسی کا پھل نکالنا پڑا. مر جاؤں جملہ نہ پڑھ سکوں. ساری مصیبتیں ایک طرف, 12 محرم کی مصیبت ایک طرف. اب سوال کرو 10 محرم کی مصیبت سے کون سی مصیبت 12 کی بڑھ گئی؟ مجھے بطول کے زخمی پہلو کی قسم ہے, 10 محرم آل محمد کے مرد قتل ہوئے ہیں, 12 محرم کوفہ کے صدر دروازے پہ علی کی بیٹیاں قتل ہوئی. مرحبا مرحبا مرحبا. 60 والوں, پچھلے اونٹ کی پشت سے ایک یتیمہ کی آواز آئی. مرحبا مرحبا مرحبا. یہ جو مٹی پہ بیٹھ کے رونے والی ہے نا, یہ سمجھ گئے میں کس کی بات کر رہا ہوں. یہ جناب مسلم ابن عقیل کی یتیمہ تھی, نام تھا سیدہ حمیدہ بنت مسلم. پچھلے اونٹ کی پشت سے آواز آئی, سجاد تجھے پھپھی کی چادر کا واسطہ, ایک مرتبہ قافلہ روک. علم عباس کی قسم ہے صاحب, میں نے بار کا حدیث دیواریں ہندی دیکھی ہے اس فکرے پر. اللہ کرے میں یہاں بھی پڑھ سکوں اور تمہیں ماتم آتا ہو جائے. پچھلے اونٹ کی پشت سے آواز آئی, سجاد تجھے پھپھی کی چادر کا واسطہ, ایک مرتبہ قافلہ روک. خون رونے والا امام طلب کے کہتے کیوں رکواتی ہو قافلہ؟ بچی طلب کے کہتے سجاد یہ کوفہ کا صدر دروازہ ہے, ہمیں بابا کے خون کی خوشبو آ رہی ہے. مرحبا مرحبا. ہے کوئی بیٹیوں والا بیٹھا ہو جیسے بازو کٹا کے عباس زمین پہ گرے تھے نا, ویسے کھڑے ہوئے اونٹ سے سورہ کوثر کی تفسیر زمین پر گر پڑی. 60 والا ہے کوئی جو بے طرف کے مانت کرنے والا ہو, رونے والا بچی کا حق بنتا تھا نا. شادمان بھائی باپ کے سر کے نیچے آتی اور اپنے دکھ سناتی اور رو رو کے کہتی بابا تماچے لگ گئے ہیں, بابا پردے چھپ گئے ہیں, بابا کان پھٹ گئے ہیں, بابا چادریں لٹ گئی ہیں. لیکن مجھے حسین کی 13 سروں کی قسم ہے, اللہ تعالیٰ کوئی دکھ نہیں بتایا بچی نے, صرف ایک بات کی ہے, بابا تیرے ساتھ ہمارے 2 چھوٹے بھائی گئے. اللہ جانے کسی نے پانی پلایا یا کوئی نہ, اللہ جانے کسی نے چھاؤں میں اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اچھا جی, امام بارگاہ سے آگے فری ہو کر یہ لائٹ والا کو پتہ نہیں کیا موت پڑ جاتی ہے, روزانہ پھر لائٹ لے گئے اور شام سے گئی ہوئی ہے. سارا دن تو سولر چلتا ہے پتہ نہیں لگتا, لیکن اس ٹائم کرتے ہیں یار بیٹری کا بھی کچھ. اس کے بعد یہ تھا آج کا ولاگ, گلوں کی نیاز اور مجلس جناب ظہیر الحسن ظہیر وہ پڑھے. امید ہے کہ آپ کو ولاگ اچھا لگا ہوگا. کمنٹ کر کے بتائے کیسا لگا کیسا لگا, اور جہاں غلطیاں بتائے تاکہ ہم اسے ٹھیک کر سکیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں, ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. آگے دیکھتے ہیں کہ جو ولاگ ہے ہفتے میں 1 بار کرنے 2 بار, اب اسی طرح چلے گا نا سرکمسٹانسز. تو اس کے ساتھ ہی اس ولاگ کو یہاں پہ کرتے ہیں اینڈ. ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ, تب تک اللہ حافظ. لبیک یا حسین.